न्यू वीडियो एंड अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर प्रेस करें और ऑल पर सेट करें। शुरू करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। तमाम तारीफ़ें मेरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं। हॉरर स्टोरीज़ उर्दू के मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे। आज आप लोगों के लिए मैं वेरी इंटरेस्टिंग हॉरर स्टोरीज़ लाई हूँ जिन्हें आप लोग बहुत पसंद करेंगे। आज की पहली हॉरर स्टोरी आलिया शेयर कर रही है। आलिया कहती हैं, मैं लाहौर की रहने वाली हूँ और आज आपके साथ अपनी ज़िंदगी में पेश आने वाली एक बहुत ही ज़्यादा ड्रावनी कहानी शेयर करना चाहती हूँ। आज से 8 साल पुरानी बात है। हम लोग लाहौर में शिफ्ट हुए। हम लोगों ने यहाँ पर एक फ़्लैट लिया। हम लोगों का जो फ्लैट था वो 7th फ्लोर पर था। अब जैसे वहाँ के लोग हैं जो रहते हैं फ्लैट्स में, उनको पता है कि फ़्लैट्स बहुत बड़े नहीं होते, छोटे होते हैं। तो एक दफ़ा की बात है, गर्मी का मौसम था तो बहुत ज़्यादा गर्मी लग रही थी। तो मैंने क्या किया, मैंने हम लोगों का जो टेरेस का दरवाज़ा था वो खोल दिया। मैं किचन में काम कर रही थी, मुझे पता ही नहीं चला मगरिब की अज़ान हुई। बहुत तेज़ हवा चल रही थी। मुझे अच्छा लगा कि घर में वेंटिलेशन हो रही है। जैसे ही मगरिब की अज़ान हुई, अंधेरा हुआ, उसके बाद मैं वहाँ पर आई, मेरे हस्बैंड आ गए, हम लोगों ने खाना वगैरह खाया। उसके बाद हम लोगों के घर में अजीबोगरीब वाक़यात होने लग गए। वाक़यात ऐसे थे, उससे अगले दिन की बात है, मैं दोपहर में अकेली बैठी हुई थी, अपने उसी कमरे में बैठी थी। आज मैंने टेरेस का दरवाज़ा बंद किया हुआ था क्योंकि बाहर खासी धूप थी और मुझे गर्मी लग रही थी। पर्दे भी आगे किए हुए थे। मैं वहाँ पर बैठी अपने मोबाइल पर कुछ देख रही थी तो मेरे पास, मैं बेड पे बैठी थी और मेरे पास एक चेयर रखी हुई थी। एकदम से ऐसा लगा कि जैसे वो चेयर अपनी जगह से पीछे हटी है। बाकायदा चेयर अपनी जगह से जब हिली तो मुझे आवाज़ आई। एकदम से मैं चौंकी और मैं चेयर की तरफ देखने लगी। चेयर बाकायदा पीछे हुई थी। मुझे लगा कि मेरा वहम है। उस चेयर के ऊपर मेरा दुपट्टा भी पड़ा था। मैं मुसलसल उस चेयर की तरफ देख रही थी। तभी एकदम से ऐसा लगा कि बाकायदा किसी ने मेरा दुपट्टा उठाकर दूर फेंका है। मैं तो ये देखकर इस हद तक खौफजदा हुई, मैंने मोबाइल वहीं फेंका और मैं बाहर भागी। मैं भागती हुई किचन में चली गई कि कमरे में हो क्या रहा है, ऐसा कैसे मुमकिन है, मेरा दुपट्टा कौन फेंक सकता है। तभी मैं क्या देखती हूँ कि बाकायदा हम लोगों के जो बेड पर जितने भी पिलो पड़े हुए थे वो सारे उठाकर किसी ने यहाँ वहाँ फेंकने शुरू कर दिए। मैं चीखें मारने लग गई। मैं अपने फ्लैट से निकली। जैसे मैं बाहर निकली तो सामने वाले जो फ्लैट थे वहाँ पर 2 खातून खड़ी थी। वो डर गई कि पता नहीं इसको क्या हो गया है। मैंने उन्हें बताया कि मेरे घर में तो ये माजरा हो गया है। वो लोग आई, फ्लैट के दरवाजे से झांक कर अंदर देखा। वो जो कोई भी मखलूक थी उसने हम लोगों का सामान तोड़ना फोड़ना शुरू कर दिया, चीज़ें गिरानी शुरू कर दी, किचन को तहस नहस कर दिया। औरतें भी चीखें मारने लग गई। हम लोग भागे सिक्योरिटी गार्ड की तरफ। अब जो सिक्योरिटी गार्ड थे वो जब ऊपर आए तो उन्होंने देखा फ्लैट का बुरा हाल हो चुका था। हर जगह पर बर्तन बिखरे हुए थे, सामान बिखरा हुआ था, बेडशीट्स बिखरी हुई थी। कुछ समझ नहीं आ रहा था ये हुआ कैसे है। मेरे हस्बैंड को कॉल की गई, वो भी आ गए। मैंने रो रो के उनको सारा माजरा बताया। उन्होंने कहा कि हम कुछ करते हैं, किसी बुज़ुर्ग वगैरह को बुलाते हैं कि एकदम से ये हो कैसे गया। जब वो मर्दों के साथ अंदर गए, मेरा मोबाइल उठा कर लाए। मेरा मोबाइल भी ज़मीन पर गिरा हुआ था। उसकी स्क्रीन पर जो प्रोटेक्टर होता है उसके ऊपर भी बाकायदा वो टूट चुका था, क्रैक्स आ गए थे। हम लोग अभी वहाँ पर ही थे, सिक्योरिटी ऑफिस में ही थे, अंदर तो जा नहीं सकते थे, बहुत डर लग रहा था। एक बुज़ुर्ग को बुलाया गया। 5-6 घंटे गुजर गए इस वारदात को। जब वो बुज़ुर्ग आए उन्होंने हम लोगों के फ्लैट का विज़िट किया। वो साहिब इल्म भी थे, कुछ पढ़ाई की। तो उनका ये कहना था कि आप लोगों के घर में एक बहुत खौफनाक शैतान जिन्नात का पूरा ख़ानदान आ चुका है और वो ऐसे जिन्नात हैं जो नुकसान पहुंचाते हैं और इसी तरह से डराते हैं। मैंने उन्हें कहा कि हम लोग तो यहाँ पर काफ़ी अरसे से रह रहे हैं, हमें आज तक महसूस नहीं हुआ। उन्होंने कहा कि आपसे कुछ गलती हुई है, आप गौर करिए। मैंने उन्हें बस ये कहा कि आगे मैं मगरिब के टाइम दरवाजे बंद कर देती हूँ, मेरी आदत है, लेकिन कल मैंने दरवाजे बंद नहीं किए थे। दरवाजे खुले थे और बहुत तेज़ बाहर हवा भी चल रही थी। उनका ये कहना था। उसी वक्त मगरिब के बाद की बात है, वो जिन्नात का पूरा ख़ानदान यहाँ से गुजर रहा था। तो वो जब कोई खुला घर या कोई खुली जगह देखते हैं और इतनी हाइट पर 7th फ्लोर पर, तो उन्होंने इस घर में अपना मस्कन कर लिया। रात भर वो आपके घर में ही थे और जब आप अकेली हुई तो उन्होंने अपना आप ज़ाहिर कर दिया। अब आप लोग
یا تو اس فلیٹ کو چھوڑ دیں یا یہاں پر کوئی قرآن خوانی کروائیں تاکہ وہ جنات آپ کو تنگ نہ کرے۔ ہم لوگوں نے بڑی ہمت کی، انہوں نے وہاں پر کچھ حصار وغیرہ بھی باندھا، بہت سے ہم لوگوں کے جو وہاں پر نیبر میں تھے لوگ، ان لوگوں نے بھی ہیلپ کی۔ سامان ٹوٹا نہیں تھا، صرف اور صرف بکھرا ہی تھا، سمیٹنے میں مدد کی۔ ہم لوگوں نے اسی دن شام کو وہاں پر قرآن خوانی بھی کروائی۔ اس کے بعد اب ہم لوگ ڈر تو رہے تھے وہاں پر سوتے ہوئے کہ کیسے سوئیں، لیکن ہم لوگوں نے اپنی حفاظت کے لیے قرآن پاک اپنے پاس رکھ لیے۔ جب ہم لوگ قرآن پاک اپنے کمرے میں رکھ کر سوئے، ہمارے کمرے میں تو کوئی ڈسٹربنس نہیں تھی، لیکن کچن میں اسی طرح سے ہلچل، چیزوں کا جیسے گرنا، کیبنٹس کا کھلنا بند ہونا۔ آدھی رات 2:30 بجے ہم لوگوں کا ٹی وی کسی نے آن کر دیا۔ جب ٹی وی چلا ہم لوگ تو ڈر گئے، قرآن پاک ہم لوگوں کے پاس تھے، ہم لوگوں نے آیت الکرسی پڑھنا شروع کر دی۔ وہ جنات ابھی بھی اس گھر میں ہی موجود تھے، وہاں سے گئے نہیں تھے۔ انہوں نے ہمیں بہت تنگ کیا، رات بھر ہم لوگ سو نہیں سکے۔ صبح آس پاس کے فلیٹس والوں نے بھی شکایت کی کہ رات بھر آپ کے گھر ٹی وی چلتا رہا ہے اتنی اونچی آواز میں۔ ہم نے انہیں بتایا کہ ہم نے نہیں چلایا، وہی جنات ہمیں تنگ کر رہے تھے۔ ہم لوگوں نے اسی دن وہ فلیٹ چینج کیا، ہم لوگ 7th فلور سے 3rd فلور پر آ گئے۔ وہاں پر ایک خالی ہوا تھا، وہ اتنا اچھا نہیں تھا، کافی عرصے سے اس میں ایک فیملی رہتی تھی، وہ وہاں سے گئے، اس کو بھی خالی ہوئے 2 دن ہی ہوئے تھے۔ پھر ہم لوگوں نے وہاں پر سارا سامان شفٹ کیا، لیکن اللہ کا شکر ادا کیا کہ وہاں سے ہماری جان چھوٹی، اس حصیب زدہ فلیٹ سے۔ اس کے آس پاس کے جتنے بھی لوگ تھے وہ یہ شکایت کرتے تھے کہ رات بھر وہاں سے ایسی آوازیں آتی ہیں جیسے دیواروں میں کوئی کیل ٹھوکتا ہے، چیخوں کی آوازیں آتی ہیں، اور باقاعدہ وہاں سے شور شرابہ گونجتا بھی ہے۔ وہ فلیٹ اتنا مشہور ہو گیا، لوگوں کے دلوں میں اتنا خوف بیٹھ گیا کہ پورا 7th فلور خالی ہو گیا، ویران ہو گیا، صرف اس ایک فلیٹ کی وجہ سے۔ اللہ کا شکر ہے پھر ہمارے ساتھ دوبارہ کوئی حادثہ نہیں ہوا۔ 2 سال کے بعد ہم نے وہ بلڈنگ ہی چھوڑ دی اور ہم لوگوں نے لاہور میں ہی ایک گھر سیپریٹ رینٹ پر لے لیا۔ آج بھی ہم لوگ لاہور میں ہی رہتے ہیں۔ یہ ہم لوگوں کی ایک کہانی تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی، اور میں میسیج دینا چاہتی ہوں، پلیز مغرب کے وقت اپنے گھروں کے کھڑکیاں دروازے بسم اللہ پڑھ کر بند کر دیا کریں، کیونکہ جنات کہیں بھی اپنا مسکن بنا سکتے ہیں۔ بہت شکریہ عالیہ آپ کا۔ بڑھتے ہیں ایک اور خوفناک کہانی کی طرف۔ یہ خوفناک کہانی وقاص شیئر کر رہے ہیں مانچسٹر سے۔ وقاص کہتے ہیں کہ آج آپ کے ساتھ سمی کی کہانی شیئر کرنا چاہتا ہوں جن کا تعلق سمندری سے ہے۔ وہ کہتی ہیں کہ آج آپ کے ساتھ اپنی زندگی میں پیش آنے والی کہانی شیئر کرنا چاہتی ہوں۔ 2013 کی بات ہے، میں ایک ہاسٹل میں تھی، تو وہاں پر گرمی کی چھٹیاں ہوئیں تو بہت سے اسٹوڈنٹس اپنے اپنے گھروں کو واپس جا چکے تھے، مجھے بھی جانا تھا۔ میں نے گھر کال کی تو گھر والوں نے یہ کہا کہ کل میرے بھائی آئیں گے۔ بھائی نے یہ کہا کہ مجھے اسلام آباد میں کچھ کام ہے تو میں انشاءاللہ 1 دن کے بعد آ جاؤں گا، تم اپنے جو تمہارے وہاں کا اسٹاف ہے ان کو بتا دو، جو وہاں کی مینجمنٹ ہے۔ میں نے ان کو بتا دیا۔ میں اور میری ایک سہیلی تھی الوینا، ہم لوگ اکیلے تھے، تو ہم لوگوں نے وارڈن سے اجازت دی کہ ہم لوگوں کو ہاسٹل کے باہر جانا ہے۔ ہم لوگ ہاسٹل کے باہر گئیں، ہم لوگوں نے باہر سے کھانا کھایا، واپسی پر ایک پارک میں گئیں، وہاں پر ہم لوگ پکس وغیرہ بنا رہی تھیں۔ تو شام ہو چکی تھی اور وہاں پر رش نہ ہونے کے برابر تھا، تبھی ہم لوگ کیا دیکھتے ہیں، دور سے ایک بزرگ چلتے ہوئے ہمارے پاس آئے اور آ کر یہ کہنے لگے کہ میری کچھ مدد کر دیں، مجھے کچھ پیسوں کی ضرورت ہے، میں مجبور ہوں۔ ہم نے انہیں پیسے دے دیے۔ اس سے پہلے کہ وہ وہاں سے جاتے وہ ہمیں دعائیں دینے لگے اور ساتھ یہ کہنے لگے کہ تمہارا نام سمی ہے نا؟ میں نے انہیں کہا کہ جی میرا نام سمی ہے۔ انہوں نے کہا کہ تمہاری دوست کا نام الوینا ہے۔ ان لوگوں نے، وہ جو بزرگ تھے انہوں نے ہمارے گھر کے بارے میں بھی سب کچھ بتا دیا۔ ہم لوگ پریشان کہ یہ کون ہے کون نہیں۔ ہم نے ان سے پوچھا کہ آپ کیسے جانتے ہیں، ہمارے گھر والوں کو کیسے جانتے ہیں؟ انہوں نے یہ بتایا کہ تم لوگ اب یہاں سے چلے جاؤ، ہر بات کا جواب نہیں ہوتا، جلدی جاؤ یہاں سے چلے جاؤ اس سے پہلے کہ کوئی تمہیں نقصان دے دے، اور سیدھے اپنے ہاسٹل میں جاؤ اور ہمیشہ پاک صاف رہو اور نیکی کے راستے پر رہو، تمہیں کبھی نقصان نہیں ہوگا۔ ہم لوگ ان کی باتیں سن کر ڈر گئے، ہم لوگ فوراً سے اٹھی اور اپنے ہاسٹل میں واپس آنے لگی۔ نہ چاہتے ہوئے بھی ہم لوگوں نے جب پیچھے پلٹ کر دیکھا تو جو بزرگ ہمارے پاس آئے تھے ان کا قد آسمان کو چھو رہا تھا، اور ہم لوگ اتنی خوفزدہ ہوئی، اتنی ڈر گئیں کہ ہمیں پتہ ہی نہیں تھا کہ جب ہم لوگ پارک میں آنے لگے تھے تو ہمیں ایسا لگا کہ ہمارے پیچھے کوئی تھا جو ہمیں فالو کر رہا تھا، شاید وہ ہمیں نقصان پہنچانا چاہتا تھا، لیکن ان بزرگ نے اللہ کے حکم اور کرم سے
तो फैलो हजूर पाक के हमें बचा लिया। हम लोग हॉस्टल में वापस आई। हम लोग बहुत डरी हुई थी कि पता नहीं आज हमारे साथ क्या हो जाता और क्या नहीं, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि नुकसान देने वाले से बचाने वाले की ज़ात बहुत अफसल होती है। शुक्र है अगर वो नेक जिन थे, बुज़ुर्ग थे, जो भी हस्ती थे, वो टाइम पर ना आते तो पता नहीं क्या हो जाता। ये एक स्टोरी थी जो वकास अहमद ने शेयर की। बहुत शुक्रिया वकास साहब का। जैसे ये थी आज की हॉरर स्टोरीज़। अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें, आप लोगों को कैसी लगी। आप लोग भी अपनी हॉरर स्टोरीज़ शेयर कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए ईमेल आईडी nashinbrick57@gmail.com पर। इसके अलावा आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में भी स्टोरी शेयर कर सकते हैं। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अपनी ढेरों दुआ में मुझे, मेरी फैमिली, मेरे पूरे पाकिस्तान को याद रखिएगा। थैंक यू फॉर लिसनिंग माई स्टोरीज़। स्टे ब्लेस्ड। अल्लाह निगहबान।